मसीह यीशु के ज़िंदा अज़ली और जलाई नाम में आप तमाम देखने वालों को रेवरेंड सैमसन सुहेल का बहुत सलाम। और इन दिनों में जब हम अपने मुल्क में निगाह कर रहे हैं, कलीसिया पाकिस्तान की तरफ देख रहे हैं, तो कलीसिया पाकिस्तान इस टाइम परसिक्यूशन का शिकार है। और इसी सिनेरियो में खुदा ने मेरे दिल में बात डाली कि हम जहाँ पर बहुत सारी एफर्ट्स कर रहे हैं, हम हर प्लेटफॉर्म पर आवाज़ उठा रहे हैं, हम जो है वो फिज़िकली तौर पर जाकर लोगों को तसल्ली भी दे रहे हैं, हम किसी न किसी तरह से तमाम जितनी भी तंजीमें हैं, जितने भी NGOs हैं, जितने भी चर्चेज़ हैं, जितनी भी मिनिस्ट्रीज़ हैं, वो वहाँ पर उनको जो है वो मुख्तलिफ़ तरीक़ों से सपोर्ट भी कर रहे हैं। लेकिन मैंने जब एनालिसिस किया तो मुझे लगा कि वहाँ पर अब जिस चीज़ की अशद ज़रूरत है वो है कि वहाँ के लोगों को खुदा का कलाम सिखाया जाए और कलाम के वसीले से उनकी बिब्लिकल काउंसलिंग की जाए। और इसी बात को मद्देनज़र रखते हुए आज मैं ये छोटा सा मैसेज आपके साथ शेयर करना चाहता हूँ, ताकि ये मैसेज उन लोगों तक पहुँचे और वो खुदा के कलाम के वसीले से जो है वो तसल्ली को हासिल करें। याद रखें मसीही बहन भाइयों, जब भी परसिक्यूशन हुई, खुदा का काम बढ़ा है, खुदा की कलीसियाएँ बढ़ी हैं, खुदा ने अपने मंसूबे को जो खुदा ने हमारे लिए तरतीब दिया है उसको और ज़्यादा वाज़िया किया है। और आज इसी सिलसिले को देखते हुए मैं जिस पैसेज को आपके सामने रखना चाहता हूँ उसे हम आपके सामने तलावत करेंगे और फिर हम उस पर थोड़ा सा गौर व गौस भी करेंगे। मेरे साथ देखिएगा अमाल की किताब और उसका 8वां बाब, और उसकी हम पहली 5 आयतों पर गौर करेंगे। खुदावंद के पाक कलाम में से अमाल की किताब उसका 8वां बाब और उसकी पहली 5 आयतें। उसी दिन उस कलीसिया पर जो यरूशलेम में थी बड़ा जुल्म बरपा हुआ और रसूलों के सिवा सब लोग यहूदिया और सामरिया के अतराफ में परागंदा हो गए। और दीनदार लोग स्तिफनस को दफन करने के लिए ले गए और उस पर बड़ा मातम किया। और साउल कलीसिया को इस तरह तबाह करता रहा कि घर घर घुसकर और मर्दों और औरतों को घसीट कर कैद कराता था। खुदावंद के पाक कलाम पढ़े और सुने जाने पर खुदावंद की बरकत हो। ये हवाला जब हम पढ़ते हैं, ये इब्तदाई कलीसिया की बात है। जब इब्तदाई कलीसिया को हम देखते हैं तो ईद पेंतिकोस के रोज़ 120 की जमात पर खुदा का पाकरू नाज़िल होता है और सेम डे पर खुदावंद काम करता है और लोग भी उस 120 की जमात में शामिल हो जाते हैं और कलीसिया बतदरीज बढ़ना शुरू होती है। ऐसे में वही 120 की जमात 3000 तक यानी फिर 3120 हो जाती है। और ऐसे में यरूशलेम में एक कलीसिया जिसकी बुनियाद हमें इमाल की किताब में नज़र आती है, वहाँ पर इस कलीसिया की बुनियाद हमें नज़र आती है कि कलीसिया का आगाज़ हो रहा है। लेकिन ऐसे में इस कलीसिया ने 7 नेक नाम लोग चुने, यानी 7 बुजुर्गों को चुना, जिनमें 2 बड़े प्रोमिनेंट हमें नजर आते हैं, जिसमें स्तिफनस और फिलिप्पस है। स्तिफनस को उस वक़्त साउल ने, जो उसके कत्ल के दर पर था, उसको शहीद कर दिया और स्तिफनस शहीद हो चुका। ऐसे में फिलिप्पस वहाँ से यरूशलेम से निकलकर वो किधर चला गया? सामरिया में चला गया और सामरिया में जाकर वो खुदा के काम को करने लगे। ऐसे में ये सिनेरियो में क्या नजर आता है? इस सिनेरियो में जहां पर जुल्म बरपा हो रहा है, इब्तदाई कलीसिया में जुल्म बरपा हुआ है, लेकिन जुल्म बरपा होने के साथ क्या होना शुरू हुआ है? कुछ और चीजें सामने आना शुरू हुई। याद रखें, एक सेंटेंस मैं आपके सामने रखना चाहता हूँ। जुल्म करने वाले जुल्म करते हैं और जुल्म जाहिर होता है, लेकिन जब जुल्म करने वाला जुल्म करता है, उसका जुल्म वाज़िया हो जाता है, उसके बाद खुदा का मंसूबा नजर आना शुरू होता है और वाज़िया होता है। और इसीलिए मैं आज कलीसिया पाकिस्तान को बताना चाहता हूँ कि जालिम जुल्म करता है, वो जुल्म नजर आ रहा है, वो जाहिर हो रहा है, लेकिन अब वक्त है कि खुदा का मंसूबा जो है वो जाहिर हो। और ऐसे में हम खुदा के मंसूबे को देख रहे हैं। आप देखें, आप में से बहुत सारे लोग हैं जिनसे मैं अगर पूछूं कि आप जड़ावाला को जानते थे,
تو بہت سارے لوگ جڑا والا کا نام تک نہیں جانتے تھے، لیکن آج جڑا والا کی کلیسیا دنیا کے کونے کونے میں بچہ بچہ اس کلیسیا سے واقف ہو گیا ہے۔ خدا کا کیا منصوبہ ہے ہم نہیں جانتے، لیکن اب اس کا منصوبہ واضح ہونا شروع ہو رہا ہے۔ یاد رکھیں کہ یہاں ابتدائی کلیسیا میں، یروشلم کی کلیسیا میں پھیلاؤ نہیں آ رہا تھا، وہ بھی باہر نکل نہیں رہی تھی، لیکن جبکہ خداوند یسوع مسیح کی تعلیمات میں یہ تھا کہ جاؤ، پہلے کہاں پہ؟ یروشلم، پھر سامریہ، یہودیہ، اور پھر زمین کی انتہا۔ ایسے میں کلیسیا کہاں پر ہمیں نظر آ رہی ہے؟ کلیسیا صرف یروشلم میں ہمیں نظر آ رہی تھی۔ ظلم برپا ہونا شروع ہوا۔ ایسے میں کیا ہوا؟ جب ظلم ہوا تو فلپس یروشلم سے سامریہ گیا، اور سامریہ میں جب اس نے کام شروع کیا تو وہاں پر ایک نئی کلیسیا کا وجود آیا۔ یاد رکھیں کہ اس ظلم کے دورانیے میں خدا نے اپنا منصوبہ کیسے واضح کیا کہ خدا نے یروشلم کی کلیسیا کو ایک سٹیپ آگے بڑھایا۔ وہاں سے فلپس سامریہ کی طرف گیا، اور سامریہ میں ایک نئی کلیسیا وجود میں آتی ہے، اور ایسے میں وہی ساؤل جو ان لوگوں کو مار رہا تھا، وہ ساؤل سے خدا کہتا ہے ساؤل اے ساؤل تو مجھے کیوں ستاتا ہے؟ اور خداوند اسی ساؤل کو پھر جب پکڑ لیتا ہے تو وہ پالوس رسول بنتا ہے، اور وہی پالوس رسول پھر عالمگیر کلیسیا کا بنانے والا بن جاتا ہے۔ یاد رکھیں ہمیں نہیں پتا کہ اس منصوبے میں کتنے ساؤل ہیں جو پالوس بن جائیں گے، ہم نہیں جانتے، لیکن یاد رکھیں کہ خدا اپنے منصوبے کو واضح کرے گا اور کر رہا ہے۔ ایسے میں کلیسیا پاکستان نے جو اس وقت جو پینک حالت ہے، خوفزدہ صورتحال ہے، عدم تحفظ کا شکار ہے، میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ ہمارا محافظ موجود ہے۔ وہ کئی بار یہ ظلم ہونے دیتا ہے، وہ ظلم ہونے دیتا ہے تاکہ اس کا منصوبہ جو کلیسیاؤں کے لیے وہ بھی واضح ہو۔ اور یاد رکھیں کہ یہ سب کچھ سہنا ایمانداروں کے لیے بہت ضروری ہے، اور اسی لیے میں آج آپ کو اس چھوٹے سے پیسج کے وسیلے سے تقویت دینا چاہتا ہوں کہ جب جب بھی پرسیکیوشن ہوئی ہے، خدا کا کام بڑھا ہے، خدا کا منصوبہ واضح ہوا ہے۔ آئیں ہم ان دنوں میں ہم ایز مناد، ایز بلیور اس بات پر غور کریں کہ ہم نے ظلم کی طرف دیکھنا ہے، ہم نے ظالم کی طرف دیکھنا ہے، یا ہم نے خدا کے منصوبے کی طرف دیکھنا ہے۔ بطور ایماندار میں ظلم کی طرف دیکھ نہیں رہا، میں ظلم کرنے والے کی طرف بھی نہیں دیکھ رہا، میں اس وقت ڈھونڈ رہا ہوں کہ اس میں خدا کا منصوبہ کیا ہے، اور اگر وہ ہم پر واضح ہو گیا تو ہم خداوند کی ضروری شکر گزاری کریں گے کہ خدا نے اپنے منصوبے کو پورا کیا ہے، اور خداوند برائی میں سے بلائی پیدا کرنا جانتا ہے، اور ہم اس بات کے لیے خداوند کی ضروری میں شکر گزاری کرتے ہیں کہ اس سارے سینیریوز میں خدا اپنے پلان کو واضح کر رہا ہے، اور ہم اس کے پلان کو دیکھ رہے ہیں کہ کیسے جڑا والا کی کلیسیا بہتوں کے لیے وہ ابھی آگے آنے والے دنوں میں برکت کا سبب بنے گی۔ وہی چیزیں جو پہلے کہاں تھی اب پراسپر ہو جائیں گی۔ خدا سب کچھ کرتا ہے، اور ایسے میں یاد رکھے جڑا والا کا نام جڑا والا کیوں ہے؟ سنیے، وہاں پر کہا جاتا ہے کہ ایک درخت تھا جس کی بہت بڑی جڑیں تھی، اور ان جڑوں کی وجہ سے اس کا نام جڑا والا پڑا۔ لیکن میں آج آپ کو بتانا چاہتا ہوں وہ جو جڑوں والا درخت ہے وہ تو ختم ہو گیا، لیکن اب کے بار جس روحانی درخت کو وہاں لگایا جا رہا ہے یہ درخت اب ختم نہیں ہوگا، اور اسی لیے اس بات سے اپنے اندر تقویت کو حاصل کریں۔ یس، ہم افسردہ ضرور ہیں، دکھ ضرور ہے، کیونکہ بہت سارے چرچز جلے، بہت ساری بائبلز جلی، بہت سارے لوگوں کو بے گھر ہونا پڑا، بہت کچھ ہوا، لیکن ایسے میں یاد رکھیں جب جب بھی پرسیکیوشن ہوگی خدا کا کام بڑھے گا، اور اسی بات کو اپنے اندر رکھیے اور تسلی کو حاصل کیجئے۔ اس وقت ضرورت ہے کہ خدا کا کلام ان لوگوں تک پہنچایا جائے، اور وہ ببلیکل کونسلنگ کے وسیلے سے دوبارہ سے
बहाल हों और उस सिचुएशन से बाहर आएं। और मैं आपसे भी ये कहना चाहता हूँ कि हम सब भी उनके साथ बिब्लिकल काउंसलिंग के ज़रिए से खड़े हों। यस ऑफ कोर्स उनको बाकी चीज़ों की भी ज़रूरत है, उनकी नीड्स जो हैं उनको हमें उनके लिए मुहैया करना है, लेकिन उससे भी बढ़कर हमें उन्हें याद दहानी कराना है कि हमें अपने ईमान में मजबूत रहना है। हमारा ईमान डामाडोल नहीं होना चाहिए। इसलिए मैं आज इस छोटे से पैसेज के वसीले से आपको ये वाज़िया करना चाहता हूँ कि आप उन लोगों के लिए बरकत का बाइस बने, आप उनके लिए तक़वियत का बाइस बने और ज़रूर उनकी काउंसलिंग खुदा के कलाम के वसीले से करें, ताकि वो जल्द इस सूरत हाल से बाहर निकलें और खुदावंद की शुक्रगुज़ारी कर सकें। खुदावंद आप सबको बरकत दे।